अभी आपको एक दफ़ा फिर से बताते हैं कि 2025 का इख्तिताम भारतीय खारजा पॉलिसियों की नाकामी और हजीमत का साल है। 2025 में भारत को आलमी सतह पर सिफारती सुबकी का सामना करना पड़ा। भारत में नरेंद्र मोदी से वाबस्ता तवक्कुआत हकीकत का रूप नहीं धार सकी। भारतीय अखबार द हिंदू ने 2025 को खारजा पॉलिसी को तवक्कुआत पर पूरा न उतरने का साल दिया है। सरमायाकारी रुकावटें बरकरार रहीं और भारत महज अलामती मौजूदगी तक महदूद रहा। द हिंदू का ऐसा लिखना है कि अमरीकी ताल्लुकात के लिए 2025 भारत के लिए इस सदी का मुश्किल तरीन साल साबित हुआ। द हिंदू में मजीद लिखा गया कि 2025 की अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी में भारत को महदूद किरदार तक समेट दिया गया। भारतीय अखबार द हिंदू ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को संगीन सिक्योरिटी नाकामी करार दिया। पहलगाम के बाद भारतीय अस्करी कार्रवाइयों को सफारती सतह पर आलमी हिमायत न मिलने का एतराफ़ किया गया है। द हिंदू में भारतीय कार्रवाई के बाद तैयारों के नुकसानात पर खामोशी ने भारत की साख को नुकसान पहुंचाया। द हिंदू में मजीद लिखा गया कि पाक सऊदी दिफाई मुआहदे का ऐलान भारत के लिए इजाफी धचका साबित हुआ। माहिरीन के मुताबिक द हिंदू अखबार ने भारत की कमजोर सफारतकारी को अया किया है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर कोई ठोस सिक्योरिटी पेशरफ्त नहीं हो सकी। द हिंदू ने ऐसा लिखा है। मजीद एतराफ़ किया गया है इस अखबार में कि भारत और बांग्लादेश के ताल्लुकात कशीदा सतह पर पहुंच चुके हैं। आपको बताएं कि भारत अपने ताल्लुकात ईरान से भी ख़राब कर चुका है, बांग्लादेश से भी, नेपाल से भी, अमेरिका से भी, और साथ ही साथ सेंट्रल एशिया में कोई हिमायत भारत को हासिल नहीं है। तो भारत को अब हर महाज पे सुबकी का सामना है और इसका एतराफ़ भारतीय अखबार द हिंदू ने खुद किया है। भारत का वो मीडिया जो कि गोदी मीडिया है, मोदी सरकार इस मीडिया को चलाने वाली है, उसी मीडिया से उठ के एक अखबार द हिंदू ने जुर्रत का मुजाहरा किया है कि भारत के जो सियासी रहनुमा है, जो वहाँ की खारजा पॉलिसी है, उनको आईना दिखाया है और इस बात का एतराफ़ किया है कि ये साल यानी 2025 का साल भारतीय खारजा पॉलिसी के लिए हजीमत का साल रहा। 2025 में भारत को आलमी सतह पर सफारती सुबकी का सामना रहा। भारत में नरेंद्र मोदी से वाबस्ता तवक्कुआत जो हैं वो हकीकत का रूप नहीं धार सकी। और भारतीय अखबार द हिंदू ने यह लिखा कि 2025 खारजा पॉलिसियों को तवक्कुआत पर पूरा न उतरने का साल है। 2025 में भारत कोई भी कामयाबी हासिल करने में नाकाम रहा है। सरमायाकारी रुकावटें बरकरार रहीं और भारत जो है महज अलामती मौजूदगी तक महदूद रहा। अमरीकी ताल्लुकात की अगर बात की जाए तो अमरीकी ताल्लुकात के लिए 2025 भारत के लिए इस सदी का मुश्किल तरीन साल साबित हुआ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की जो काविशें हैं और जो पाकिस्तान की कोशिशें हैं दहशतगर्दी के खिलाफ, खुद इस बात का एतराफ़ किया उन्होंने और उन्होंने इस बात को माना कि पाकिस्तानी मिलिट्री दुनिया की बेहतरीन मिलिट्री में से एक है। 2025 की अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में भारत को महदूद किरदार तक समेट दिया गया। द हिंदू ने ऐसा भी लिखा और भारतीय अखबार द हिंदू ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को संगीन सिक्योरिटी करार दिया है। याद रहे कि पहलगाम वही वाकया है जिसके बाद हमने मई में देखा था कि भारत को किस तरह से पाकिस्तान की एयरफोर्स से नाको चने चबवाए शिकस्त का सामना रहा। भारत के वो तैयारे यानी राफेल जिन पे बहुत नाज था, वो कूड़े का ढेर साबित हुए। एक के बाद एक तैयारा गिरता चला गया और भारत इस हजीमत को अभी तक एक्सेप्ट नहीं कर सका। इसी पर बात करेंगे। नुमाइंदे खुसूसी सुमेरा खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सुमेरा, द हिंदू खुद इस बात को एक्सेप्ट कर रहा है कि भारत को सफारती सतह पर नाकामी हुई, कोई कामयाबी वो इस साल नहीं समेट सका। आपके पास यकीनन डिटेल्स होंगी। जी बिल्कुल, भारतीय अखबार द हिंदू ने तो साफ साफ कह दिया है कि 2025 में मुल्क की खारजा पॉलिसी की तवक्कुआत पूरी नहीं हुई, तो ये वादों के बिखरने का साल है और ये बहुत मज़हका खेज टाइटल है हिंदुस्तान के लिए कि अलामती सिफारतकारी, ज़ाती ताल्लुकात और बयानिया साजी ये हकीकी मुआशी अस्करी और सिफारती ताकत का नेमल बदल साबित नहीं हो सकी। द हिंदू अखबार ने बड़ा बेरहमाना तबसरा ये भी किया है कि भारत ने न सिर्फ खुद से बल्कि शराकतदारों से ऐसे वादे किए जिन पर अमल दरामद के लिए उसके पास असर रसूख और कुव्वत मौजूद नहीं थी। अमेरिका के साथ ताल्लुकात पर भी उन्होंने भारत को आईना दिखाया कि सदी का मुश्किल तरीन साल साबित हुआ है। 25% टैरिफ, रूसी तेल पर इजाफी पाबंदियां, H1B वीजा कदगनों ने साबित किया कि भारत की वाशिंगटन के साथ शराकत मशरून और मफादाती है। 2017 के मुकाबले में 2025 की अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी में भारत को महदूद किरदार तक समेट दिया गया है। चीन और रूस का भी उन्होंने हवाला दिया कि इस हवाले से तमाम तर आला सतह मुलाकातों के बावजूद लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर कोई ठोस सिक्योरिटी पेशरफ्त नहीं हुई। सरमायाकारी रुकावटें बरकरार रहीं और भारत महज
علامتی موجودگی تک محدود رہا۔ دی ہندو کا یہ آرٹیکل بہت زیادہ چشم کشا ہے، بڑے عرصے بعد انہوں نے اتنا زہریلا آرٹیکل اپنی حکومت پہ لکھا ہے کہ توانائی کے شعبے میں بھی اخبار نے واضح کیا کہ امریکی دباؤ کے نتیجے میں بھارت کو روسی تیل کے معاملے پر اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا پڑا۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کو انہوں نے سنگین سیکیورٹی ناکامی قرار دیا۔ پہلگام حملے کے بعد بھارتی عسکری کارروائیوں کو سفارتی سطح پر عالمی حمایت بھی نہیں ملی، اور بھارتی کارروائیوں کے بعد ٹھیک ہے سمیرا، آپ اس آرٹیکل کی ڈیٹیلز ہمارے ساتھ شیئر کر رہی تھی۔ ابھی ہمیں جوائن کیا احمد سعید منہاس صاحب نے۔ احمد صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ اگر ہم بھارت کی اس وقت پوزیشن دیکھیں، سفارتی سطح پہ تو ویسے ہی کمزور ہے، اندرونی سطح پہ بھی ان کو ہزیمت کا سامنا ہے۔ ویسے ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ مودی سرکار ایک پولیٹیکل مائلیج حاصل کرتی ہے جب بھی الیکشن قریب ہوتے ہیں۔ اب کیا بیانیاں بیچیں گے؟ ان کے اپنے اخبار نے اس چیز کو لکھا ہے کہ ہم ناکام رہے ہیں۔ جی بالکل، جیسے 2025 کا سال اختتام پذیر ہونے کو آیا تو مختلف اخبارات اور جریدے جو ہیں اس کے انالیسس کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، اور الحمدللہ پاکستان جو ہے نہ صرف ڈومیسٹک لیول پہ بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ اس کو جس طرح سے پذیرائی مل رہی ہے اس کے بالکل برعکس آج ڈومیسٹک لیول کے اوپر دا ہندو جو سب سے یہ ون آف دی موسٹ مستند قسم اخبار ہے ہندوستان کا، اس نے اپنے سیلف کرائسس کرتے ہوئے 2025 کو انڈیا کے لیے ناکام ترین سال قرار دیا۔ اس کے مختلف پیرامیٹرز بڑے واضح طور پر دنیا کے سامنے ہیں، جیسے کہ واشنگٹن پوسٹ نے، فائنینشیل ٹائمز نے اور ڈپلومیٹ نے جس طرح پاکستان کی جو ہے وہ پذیرائی کی ہے، یہ چیز انڈیا کے اندر بھی فیل کی جا رہی ہے کہ کس طرح سے انڈیا جو ہے وہ آئسولیشن کے شکار ہوئے، چاہے وہ معاشی لیول کے اوپر ہو کہ جس میں انڈیا کو خاطر خواہ جو ہے چائنا میں جو سپورٹ کی جاتی تھی اب وہ مزید اس طرح سے نہیں ہے، اور جو انڈیا کی فورن پالیسی ہے وہ شدید آئسولیشن کے شکار ہوئی، اور اسپیشلی وہ صرف آپٹکس کے لیے ہو کر رہے گی، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انڈیا کی جو منڈیاں ہیں وہ جو ہمارے ویسٹرن کنٹریز ہیں یا یورپین کنٹریز ہیں ان کی جو مصنوعات ہیں ان کی بڑی کھپت کی جگہ ہے، تو لہٰذا وہ ایک آپٹکس کے لیے انڈیا کے ساتھ بہتر تعلقات کا ڈھونگ رچاتے ہو تو میں کہوں گا وہ ضرور نظر آتے ہیں، لیکن جب ایکچوئل آن گراؤنڈ جب چیزیں آئی ہیں آپریشن بران مرسوس کے بعد خاص کر کے، اور جس طرح سے آپریشن بالکل آن گراؤنڈ تو ریئلٹی جو احمد صاحب وہ بالکل ہی یکسر ہمیں مختلف نظر آتی ہے۔ سید محمد علی صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، بہت شکریہ سید صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ اکھنڈ بھارت، سیکولر بھارت بڑا نعرہ لگایا جاتا تھا گجرات کے قصاب کی جانب سے، کیا پوزیشن اب ہم سمجھیں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھارت کا ایک بڑا پرانا تاریخی اور مؤثر اور بااثر اخبار سمجھا جاتا ہے دا ہندو، اور اس کی بھارت میں بھی بڑی کثیر الاساد ہے اور دنیا میں بھی یہ پڑھا جاتا ہے اور کوٹ ہوتا ہے۔ تو اس تصنیف میں اس بات کا اعتراف جو ہے وہ اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ جو سنجیدہ اور تعلیم یافتہ باشعور بھارتی حلقے ہیں وہ وزیر اعظم مودی کی جو انتہا پسندانہ پالیسی ہے، ڈی اسٹیبلائزنگ پالیسی ہے، اور جس طرح کا پورا سال ان کی ناکامیوں ان کی تمام پالیسیوں کی ناکامیوں کا ثبوت ہے، اس کے بارے میں آگاہ بھی ہیں اور اس کا شعور بھی رکھتے ہیں، اس کے بارے میں ان میں تشویش بھی پائی جاتی ہے، اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ سنجیدہ حلقوں میں اب بتدریج وزیر اعظم مودی کی جو پالیسیز ہیں ان کی سپورٹ کم بھی ہو رہی ہے، اور جو سیزن